राहीला, तुम बिल्कुल फिक्र ना करो, मैं तुम्हारी बर्थडे में ज़रूर आऊँगी। अभी तो पूरा एक हफ्ता रहता है। तुम क्यों अभी से इतना परेशान हो रही हो? और तुम तैयारियों की भी फिक्र ना करो, मैं तुम्हारी मदद करवा दूँगी। बस तुम ये बताओ कि फ़ाइनल डेट क्या है? मेरी दोस्त राहीला मेरे घर पे आई हुई थी। दिसंबर के आखिर में उसकी बर्थडे थी और वो सोच रही थी कि इस बार सेलिब्रेशन का एहतमाम ज़्यादा किया जाए। वो मुझसे मशवरा लेने के लिए आई हुई थी, क्योंकि वो मेरी बेस्ट फ्रेंड थी। यार सुंदर्स, बर्थडे तो 28 को है, लेकिन मैं चाह रही हूँ कि डेट आगे पीछे कर लूँ। इससे कोई मसला तो नहीं होता? मैं इसलिए आगे पीछे करना चाहती हूँ ताकि संडे का दिन हो और मेरी तमाम दोस्तें आ सकें। तुम्हें तो पता है कि हर कोई कॉलेज यूनिवर्सिटी जाता है और फिर फैमिली में जो कज़न्स हैं वो भी अपने कामों में बिजी होते हैं। इसलिए मैं सोच रही हूँ कि इतवार के दिन रख लूँ। राहीला की बात सुन के मैंने भी इस बात में सर हिला दिया। हाँ, इसमें कोई कबाहत नहीं, डेट आगे पीछे कर सकते हैं। तो बस फाइनल हुआ कि इतवार के दिन तुम्हारी बर्थडे होगी। उस दिन डेट तो 30 बन रही है। कोई बात नहीं, हम दोनों अब बर्थडे के बारे में मज़ीद बातें करने लगे। और फिर आखिर में उसने जाते हुए बस इतना ही कहा कि मैंने सुबह सवेरे उसके घर पहुंचना है। हालांकि बर्थडे शाम में होनी थी। मैंने भी उसे कह दिया, ठीक है, मैं सुबह सवेरे पहुंच जाऊंगी। हालांकि मेरे टेस्ट चल रहे थे। मैं हर रोज़ यही सोचती कि कल पढ़ाई करूंगी और अब तो टेस्ट सर पे आ गए थे। यूनिवर्सिटी जाने को दिल नहीं करता था, इसीलिए मैंने छुट्टी कर ली कि मैं घर पे बैठ के पढ़ूंगी। लेकिन घर पे बैठ के भी मैं पढ़ाई नहीं कर पाई। और अब तो बर्थडे आने वाली थी। मैं इसके लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी। आज जुम्मे का दिन था। ये इतवार नहीं, अगले इतवार मेरी सबसे प्यारी दोस्त राहीला की बर्थडे थी। मैंने उसके लिए बहुत ज़्यादा तैयारियां करनी थी और गिफ्ट भी लेना था। मैंने सोचा कि हफ्ते के दिन जाके पॉलर से अपना फेशियल वगैरह करवा के आऊँगी और फिर आते हुए गिफ्ट भी लेती आऊँगी। राहीला अपने घर चली गई थी। दोपहर का वक्त था, मैं अपने कमरे में बैठी थी। ना चाहते हुए भी मैंने किताबें उठा ली, क्योंकि पढ़ाई तो मुझे करनी ही थी। लेकिन क्या करती, पढ़ाई का दिल नहीं चाह रहा था। मैं ज़बरदस्ती किताबें खोले बैठी थी। मैं हर किताब को देख रही थी। किसी का सफ़ा इधर पलटती तो किसी का उधर। मैं पढ़ाई में दिलचस्पी नहीं ले रही थी। ना जाने मुझे कुछ दिनों से अजीब सा हो रहा था। पढ़ने को दिल ही नहीं चाह रहा था। अब यूं ही बैठे बैठे 5 बज गए तो मैं शाम की चाय पीने के लिए अपने कमरे से बाहर आ गई। मेरा कमरा ऊपर था, इसीलिए मैं सीढ़ियाँ उतर के अब नीचे आ चुकी थी। अम्मी अब्बू ड्राइंग रूम में बैठे शाम की चाय पी रहे थे। मुझे देख के अम्मी कहने लगी कि हो गई तुम्हारी सुबह। अम्मी ने तंज के साथ कहा था, क्योंकि मैं सुबह से कमरे से बाहर नहीं निकली थी। नाश्ता भी मैंने कमरे में ही किया था। मैंने अम्मी की बात का जवाब न दिया और उनके साथ जाके सोफे पे बैठ गई। तो मुलाजिमा उसी वक्त मेरे लिए चाय डालने लगी। अब्बा भी आज ऑफिस नहीं गए थे। उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए अम्मा अब्बा दोनों ही ड्राइंग रूम में बैठे चाय पी रहे थे। भैया भाभी तो हनीमून के लिए गए हुए थे। हालांकि उनकी शादी को 2 माह से ऊपर का अरसा हो गया और वो अब हनीमून मनाने के लिए नारायण कागान गए थे। चाय पीने के बाद मैं दोबारा से अपने कमरे की तरफ आने लगी तो अब्बा ने मुझे आवाज़ दे के रोक लिया। वो मुझसे कोई बात करना चाह रहे थे। उनके कहने पर मुझे भी रुकना ही पड़ा। हालांकि मेरा नीचे बैठने का बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था। समझ नहीं आती थी कि आखिर मुझे हो क्या रहा है। भैया भाभी हनीमून के लिए गए थे, इसलिए मुझे अजीब महसूस हो रहा था। मैं उनसे जेलसी फ़ील नहीं करती थी, लेकिन फिर भी जब से वो गए थे तो मेरा दिल चाहता था कि मैं भी ऐसे ही जाऊं। हालांकि अभी तक मेरी शादी नहीं हुई थी। तो फिर मैं किसके साथ जाती? अब्बा के कहने पे मैं रुक गई। अब्बा ने कहा, बेटा तुम्हारे टेस्ट कैसे जा रहे हैं? तो मेरी बोलती बंद हो गई। 2 टेस्ट मैं दे चुकी थी, बाकी 4 रहते थे। 2 बहुत बुरे हुए थे, बाकी 4 की भी कोई तैयारी नहीं थी। लेकिन फिर भी मैंने अब्बा से कह दिया कि अब्बा सब कुछ ठीक जा रहा है, आप फ़िक्र ना करें। मैं हमेशा हर किसी को फ़िक्र न करने का कहती और ख़ुद हर चीज़ की टेंशन ले लेती। मेरी बात पे अम्मा अब्बा मुस्कुराने लगे और फिर मुझे अपने कमरे में जाने की इजाज़त मिल गई। मैं दोबारा से अपने कमरे में आ गई। सर्दी बढ़ने लगी थी, इसलिए मैंने अलमारी से शॉल निकाली और अपने गिर्द लपेट लिया और फिर कंबल में छुप के बैठ गई। मैंने मोबाइल उठाया हुआ था। मैं मोबाइल पर राहीला से बात कर रही थी। उसने कहा था कि वो घर जाके कुछ और बातें भी डिस्कस करेगी। अब हम मैसेज पे एक दूसरे से बात कर रहे थे और फिर बात करते करते 2 ढाई घंटे यूं ही गुजर गए। मैं मोबाइल स्क्रीन देख देख के थक चुकी थी। इससे पहले कि मैं मोबाइल रखती, उसी वक्त ही व्हाट्सएप पे भैया के नाम से मैसेज जगमगाने लगे। मैंने व्हाट्सएप खोला तो बहुत सी तस्वीरें आई हुई थी। भैया भाभी एक साथ थे। वो एंजॉय कर रहे थे और मैं यहाँ पर कमरे में कैद थी। हालांकि मुझे किसी ने कहा नहीं था, लेकिन बाहर निकलने को दिल ही नहीं करता था। वो दोनों एक दूसरे के साथ खुश दिखाई दे रहे थे। भाभी ने भैया के कंधे पे हाथ रखा हुआ था।
کسی تصویر میں وہ دونوں کھڑے تھے تو کسی میں بیٹھے تھے، کسی میں کھانا کھا رہے تھے۔ دونوں نے لانگ کوٹ پہن رکھے تھے، غرض کہ ان کے چہروں سے لگ رہا تھا کہ وہ دونوں بہت زیادہ خوش ہوں۔ اس مقام پہ مجھے ان سے جیلسی فیل ہونے لگی۔ دل چاہ رہا تھا کہ ان کی تصویروں کو ڈیلیٹ کر دوں۔ میں یہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ یہ سب نہ کریں، لیکن میں یہ چاہتی تھی کہ میں بھی یہ سب کروں، اور ابھی تک میرا یہ سب کرنے کا دور دور تک کوئی چانس نہیں تھا۔ ابھی تو امی ابو نے مجھ سے ایسی کوئی بات کی ہی نہیں تھی۔ ابھی تو میں پڑھائی کر رہی تھی، اس کے بعد بھی میں نے دوسری ڈگریز کرنی تھی۔ بھائی نے بھی اپنی پڑھائی مکمل کرنے کے بعد شادی کی۔ ان کی شادی کو 2 سے 2.5 ماہ ہی ہوئے تھے۔ پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا، مجھے خود پہ غصہ آ رہا تھا کہ میں کیوں ایسا محسوس کر رہی ہوں۔ اور پھر آخر کار یہ دن بھی گزر گیا، اگلا دن بھی آ گیا۔ میں صبح سویرے تیار ہو کے یونیورسٹی کے لیے نکل آئی۔ میں اپنی ہی گاڑی میں آئی تھی۔ میرے پاس دنیا جہاں کی ہر نعمت تھی، کسی چیز کی کمی نہیں تھی، مگر مجھے کہیں پہ بھی سکون نہیں مل رہا تھا، اور یہ پچھلے 2-3 مہینے سے ہو رہا تھا، جب سے بھیا کی شادی ہوئی تھی، کیونکہ وہ اور بھابھی ہمیشہ میرے سامنے پیار محبت کی باتیں کرتے تھے، تو مجھے بھی یہ محسوس ہوتا تھا کہ میرے ساتھ بھی یہ ہونا چاہیے۔ اور پھر آخر کار یہ مصروفیت بھرا دن بھی گزر گیا۔ میں نے آج خوب پڑھائی کی تھی۔ مجھے معلوم تھا کہ اگر میں نے انگلش کے ٹیسٹ کی تیاری نہ کی تو پھر میں کچھ بھی نہیں لکھ پاؤں گی۔ انگلش میں تو میں ویسے ہی بہت زیادہ ویک تھی۔ وقت گزرتا جا رہا تھا اور آخر کار جمعے کا دن بھی آ گیا۔ جمعے کا دن تھا، میں جمعے کی نماز ادا کر کے اپنے کمرے میں بیٹھی تھی۔ کھڑکی میں نے کھول رکھی تھی، وہیں سے دھوپ اندر آ رہی تھی۔ میں باہر نہیں نکل رہی تھی۔ اماں ابا بھی مجھ سے ناراض ہو رہے تھے کہ آخر تمہارے ساتھ کیا مسئلہ ہے، تم باہر کیوں نہیں نکلتی؟ تو میں ان سے یہی کہتی تھی کہ میں نے ٹیسٹ کی تیاری کرنی ہوتی ہے، اور اب تو میں آخری ٹیسٹ بھی دے کے آ چکی تھی۔ میں دوپہر 12 بجے ہی واپس آئی، لیکن پھر بھی اب تک میں کمرے میں ہی بیٹھی تھی۔ نماز وغیرہ پڑھنے کے بعد میں نے موبائل اٹھایا اور راحیلہ کو کال لگا دی، تاکہ اس سے پوچھ سکوں کہ اس کی تیاری کہاں تک پہنچی ہے۔ میں نے اسے کال لگائی تو وہ مجھ سے ناراض ہونے لگی اور کہنے لگی کہ تم نے تو دوبارہ کوئی رابطہ ہی نہیں کیا، کم از کم تم یہی پوچھ لیتی کہ کوئی کام تو نہیں کروانا۔ وہ مجھ پہ بھڑک اٹھی تھی۔ ہم دونوں ہی ایسی تھیں، ہم دونوں ایک دوسرے پہ حق جتاتی تھیں، اس کا کوئی قصور نہیں تھا۔ میں نے دوبارہ اسے کوئی کال یا میسج نہیں کیا تھا۔ میں تو بھائی اور بھابھی کی تصویریں دیکھ دیکھ کے کھوئی کھوئی سی رہتی تھی۔ وہ ہر روز کوئی نئی تصویر بھیج دیتے۔ وہ ابھی تک واپس بھی نہیں آئے تھے۔ انہوں نے کہا تھا کہ ابھی 5-6 دن انہوں نے وہیں پہ رکنا ہے۔ وہ سارے ناردرن ایریاز میں باری باری جا رہے تھے اور ہر جگہ کی تصویر بھیجنا وہ بالکل بھی نہیں بھولتے تھے۔ راحیلہ نے مجھ سے کہا تم نے کل ضرور آنا ہے، کل ہم ڈرائنگ روم کو سجائیں گے۔ تمہیں تو پتہ ہے کہ میرا کوئی بہن بھائی نہیں ہے، تو کون میری مدد کروائے گا؟ وہ کہہ رہی تھی کہ میں نے کل اس کے گھر آنا ہے، حالانکہ میں نے تو سوچ رکھا تھا کہ کل میں پارلر جاؤں گی، اس کے بعد اس کے لیے گفٹ بھی لوں گی۔ اس لیے میں نے راحیلہ سے کہہ دیا تم فکر نہ کرو، ہم اتوار کے دن صبح سویرے ہی ساری ڈیکوریشن کر لیں گے، تم ہفتے کے دن نہ کرو، اس طرح ہر چیز خراب ہو جائے گی۔ تو وہ بھی مان گئی اور آخر ہفتے کا دن بھی آ گیا۔ ناشتہ وغیرہ کرنے کے بعد میں نہانے کے لیے باتھ روم میں گھس گئی اور پھر نہا دھو کے بال خشک کرنے کے لیے دھوپ میں آ کے بیٹھ گئی۔ حالانکہ میرے پاس ڈرائر بھی تھا، لیکن نہانے کی وجہ سے بہت زیادہ سردی محسوس ہو رہی تھی، اسی لیے میں لان میں آ کے بیٹھ گئی۔ تو اسی وقت ملازمہ نے کافی لا دی۔ میں اسے کہہ کے گئی تھی کہ جب میں نہا کے واپس آؤں تو مجھے کافی چاہیے ہوگی۔ ہمارا گھر بہت بڑا تھا، 2-3 ملازمائیں بھی تھیں، لیکن پھر بھی نہ جانے کیوں مجھے کسی چیز میں خوشی یا سکون نہیں مل رہا تھا، اور یہ سب کچھ 2 ماہ سے ہی شروع ہوا تھا۔ پہلے میں بالکل ریلیکس رہتی تھی، زندگی میں کوئی فکر نہیں تھی، اب بھی کوئی فکر نہیں تھی۔ سمجھ نہیں آتی تھی کہ آخر کس چیز کی کمی ہے۔ شاید میں ابھی اس بات کو سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ اور پھر دن 1 بجے میں تیار ہو کے گاڑی میں گھر سے باہر نکل گئی۔ میں خود ہی ڈرائیو کرتی تھی، ویسے تو ڈرائیور بھی موجود تھا، مگر مجھے ڈرائیور کے ساتھ جانا اچھا نہیں لگتا تھا۔ میں یونیورسٹی بھی خود ہی جاتی تھی اور اب بھی پارلر کے لیے خود ہی نکل آئی تھی۔ پہلے میں نے سوچا کہ پارلر چلی جاتی ہوں اور اس کے بعد ہی گفٹ لے کے گھر آ جاؤں گی۔ میں نے شہر کے سب سے بڑے پارلر کا انتخاب کیا تھا، وہاں پر میں پہلی مرتبہ جا رہی تھی۔ میری دوستوں نے وہاں کی سروسز کی تعریف کی تھی، اسی لیے ہی میں نے دی شائن پارلر کا انتخاب کیا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ ایک مرتبہ جب میں وہاں پر جاؤں گی تو ہمیشہ میں وہیں پہ ہی جاؤں گی۔ سب سے پہلے جا کر میں نے اپنی ارجنٹ بکنگ کروائی۔ مجھے یہیں پہ آ کے پتہ لگا کہ یہاں پہ بکنگ 1-2 دن پہلے ہی کروانی پڑتی ہے۔ میں نے زیادہ پیسے دے کے 2 گھنٹے بعد کے بکنگ کروا لی، اور بکنگ کروانے کے بعد میں ایک طرف بڑے صوفے پہ بیٹھ گئی، موبائل استعمال کرنے لگی، اور پھر وہیں پہ بیٹھے بیٹھے میرا نمبر بھی آ گیا۔ بکنگ ٹائم ہو گیا،
मैं इधर उधर देख रही थी कि मुझे किस तरफ जाना है। पॉलर बहुत बड़ा था और था भी साफ सुथरा। मैं वहीं पे बैठी यही सोच रही थी कि एक बहुत ही खूबसूरत लड़की जिससे यूनिफॉर्म पहना था, शायद वो भी यहीं पे काम करती थी, मेरी तरफ आने लगी। वो इतनी ज़्यादा खूबसूरत थी कि उसे देख के मैं दंग रह गई। हालांकि मैं भी एक लड़की थी, मैं भी खूबसूरत थी। मेरे ख़ानदान वाले भी कहते थे कि आसिया की बेटी बड़ी खूबसूरत है, लेकिन वो लड़की मुझे दिल से अच्छी लगी। उसे देख के मैं खड़ी हो गई तो वो मुस्कुराते हुए मेरा नाम पूछने लगी। मैंने उससे अपना नाम बताया और बताया कि मेरा टाइम हो गया है, मुझे किस तरफ जाना है। तो वो कहने लगी कि आप मेरे साथ आएँ, मैं आपका काम कर देती हूँ। आपने क्या करवाना है? उसकी आवाज़ मेरे कानों में रस घोलने लगी। वो जितनी खूबसूरत थी, उसकी आवाज़ उससे भी ज़्यादा खूबसूरत थी। और फिर वो मुझे एक कमरे में ले गई, जहाँ पर दीवार पे शीशे लगे हुए थे और उनके सामने आरामदेह कुर्सियाँ पड़ी थीं। मैं भी उनमें से एक कुर्सी पे बैठ गई। कमरे में और कोई भी नहीं था। उसने कहा कि बाकी तमाम लोग अपनी सर्विसेज़ लेके जा चुके हैं, बस आप ही रहती हैं। आप बताएँ आपने क्या करवाना है? वो मुझसे बड़े प्यार मोहब्बत से बात कर रही थी। मैंने उसे बताया कि एक तो मैंने फेशियल वगैरह करवाना है और इसके बाद मैंने मसाज भी करवाना है। कुछ दिनों से महसूस हो रहा था कि जिस्म में दर्द हो रहा है। मेरी बात सुन के वो कहने लगी, कोई मसला नहीं है, मैं आपके दोनों काम कर देती हूँ। आप ऐसा करें कि पहले फेशियल के लिए तैयार हो जाएँ। पहले फेशियल कर लेते हैं, इसके बाद मसाज कर लेंगे। मैंने उससे कहा ठीक है, जैसे आपकी मर्ज़ी, चाहे आप पहले जो भी करें। मैं आरामदेह कुर्सी के साथ अपना सर टिका के बैठ गई। मैंने आँखें बंद कर लीं। वो मेरे चेहरे पे कुछ लगा रही थी और फिर कुछ लगाने के बाद उसने फेशियल करना स्टार्ट कर दिया। उसकी नाजुक उँगलियाँ मुझे अपने चेहरे पे महसूस हो रही थीं। मुझे अच्छा लग रहा था, सुकून मिल रहा था। समझ नहीं आ रही थी कि आखिर मेरे साथ हो क्या रहा है। और फिर 15-20 मिनट बाद उसने मेरे चेहरे को अच्छे तरीके से साफ़ किया और जब मैंने खुद को शीशे में देखा तो वाक़ई में बहुत ज़्यादा असर आया था। मेरी रंगत पहले भी साफ़ थी, लेकिन अब निखरी-निखरी और चमकदार लग रही थी। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया तो वो मुस्कुराते हुए बोली कि मैम, आपको शुक्रिया अदा करने की ज़रूरत नहीं है, ये तो हमारा काम है। वो बड़ी ही नफ़ीस थी, बोलती भी बड़े आराम से थी और खूबसूरती तो बस उसी पे ख़त्म हो जाती थी। और फिर उसने मुझसे कहा कि आप बिल्कुल सीधी होके बैठ जाएँ, मैं आपका मसाज कर देती हूँ। आप बताएँ आपको किस तरह का मसाज चाहिए? वो मुझसे पूछ रही थी मगर मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। मैं उससे क्या बताऊँ? मुझे तो पता ही नहीं था कि मसाज क्यों और कहाँ करवाया जाता है। मुझे तो बस थकावट महसूस हुई थी, इसलिए मैंने उसे कह दिया। उसने अपना नाम सोनिया बताया। मैंने उससे कहा, सोनिया, जैसा तुम्हारा दिल करे तो मेरा मसाज कर दो, बस मेरी थकावट दूर हो जानी चाहिए। तो वो कहने लगी, ठीक है, मैं आपका मसाज कर देती हूँ, आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। मेरे साथ बड़ी फ्रैंक हो गई। शायद वो इखलाक की अच्छी थी, इसीलिए ही मैं उसके साथ जल्दी घुल-मिल गई। और फिर उसने मसाज शुरू कर दिया। उसके दोनों हाथ मेरी गर्दन के इर्द-गिर्द थे। मेरे जिस्म पे कपड़े तो मौजूद थे, लेकिन उसके हाथ कपड़ों के अंदर थे। मेरे कंधों को दबा रही थी, उसने हाथों पे कुछ लगाया भी था, शायद कोई ऑयल वगैरह था। मुझे बड़ा सुकून मिल रहा था। बड़े अच्छे से मसाज कर रही थी। पहले उसने मेरी गर्दन का मसाज किया और इसके बाद कंधों का मसाज करने लगी। और फिर कंधों से आहिस्ता-आहिस्ता उसके हाथ फिसलने लगे, जो पहले कमर तक गए और फिर आगे की तरफ आ गए। अब वो आगे से मसाज कर रही थी। मुझे बड़ा ही अच्छा लग रहा था। समझ नहीं आ रही थी कि मुझे इतना अच्छा क्यों लग रहा है। जो भी था वो सब मुझे सुकून दे रहा था। उसकी उँगली के पूर मुझे अपने जिस्म पे महसूस हो रहे थे। मुझे बड़ा सुकून मिल रहा था। मैंने आँखें बंद कर लीं और ठंडी साँस ख़ारिज कर रही थी। वो मसाज करती जा रही थी और मुझे सुकून मिलता जा रहा था। पर जब उसके हाथ रुके तो मैंने आँखें खोल के उसकी तरफ देखा। सोनिया, प्लीज़ मेरा थोड़ा-सा मसाज और कर दो, मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है। जैसे ही मैंने ये कहा तो वो मुस्कुराते हुए बोली, मैम, आपका टाइम ख़त्म हो चुका है। आपने जो मसाज सेलेक्ट किया था उसमें 15-20 मिनट ही होती हैं। अगर आप बड़े वाला मसाज सेलेक्ट करती तो शायद मैं मज़ीद कर देती, लेकिन अब मैं नहीं कर सकती। ये पॉलर के रूल्स के खिलाफ है। उसने अपने हाथ रोक लिए और हाथ धो के पास पड़ी कुर्सी पे बैठ गई। मैं उसकी तरफ देख रही थी। प्लीज़ दोबारा से मेरा मसाज कर दो, मैं दोबारा मसाज लेना चाहती हूँ। मेरे कहने पे वो मुस्कुराते हुए बोली, लगता है आपको मेरा मसाज बड़ा अच्छा लगा है। तो मैंने इस बात में सर हिला दिया। मेरी बोलती बंद हो गई। मैंने बस सर ही हिलाया था। हालांकि मैं बोलने की बड़ी ही शौकीन थी, मगर अब मैं ज़्यादा नहीं बोल रही थी। उसने मुझसे कहा कि अगर आपको दूसरा मसाज लेना है तो आपको 2-3 घंटे इंतज़ार करना होगा। अब 3 हो चुके हैं और 3 बजे की अपॉइंटमेंट पहले ही थी।
میں نے کسی اور کا فیشیل اور مساج کرنے کے لیے جانا ہے۔ اگر آپ نے دوبارہ مساج لینا ہے تو آپ کو 5 بجے تک انتظار کرنا ہوگا، یا پھر آپ دوبارہ کبھی آ جائیے گا۔ اس کی بات سن کے میرا دل ٹوٹ گیا۔ میں اب دوبارہ کروانا چاہ رہی تھی، لیکن وہ کہہ رہی تھی کہ مجھے انتظار کرنا پڑے گا۔ انتظار تو میں نہیں کر سکتی تھی، 3 تو پہلے ہی ہو چکے تھے، اور پھر اوپر سے 2 گھنٹے انتظار جو میں نہیں کر سکتی تھی۔ اس لیے میں نے اسے کہا ٹھیک ہے، ابھی تو میں جا رہی ہوں، میں پھر کبھی آؤں گی اور تم سے اپنا مساج کراؤں گی۔ اسے کہا جب بھی آپ اپنی بکنگ کروائیں تو ساتھ میں میرا نام لکھوا دیجیے گا، تو میں ہی آپ کا مساج کروں گی۔ اور پھر میں پیمنٹ کرنے کے بعد پارلر سے نکل آئی۔ میں بڑی مشکل سے گاڑی تک پہنچی۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی میں نے کرسی کے ساتھ ٹیک لگا کے آنکھیں موند لیں۔ دل چاہ رہا تھا کہ بس یہیں پہ سو جاؤں۔ دل سے ایک بوجھ اتر گیا۔ نہ جانے اس نے ایسا کون سا مساج کیا کہ میری روح میں خوشی اتر گئی۔ حالانکہ کوئی خوشی کی بات نہیں تھی، اور پھر بڑی مشکل سے میں نے ڈرائیونگ کی اور مال پہنچ گئی۔ وہاں سے میں نے راحیلہ کے لیے ایک ڈریس خریدا جو مجھے آن لائن دکھائی دیا تھا۔ میں نے وہ ڈریس خرید لیا اور اس کی میچنگ جویلری اور شوز وغیرہ بھی خریدے۔ میں نے سوچا کہ اس سے کہوں گی کہ یہی اپنی برتھ ڈے پہ پہن لے۔ اور پھر شاپنگ کرنے کے بعد میں شام کے قریب ہی گھر پہنچی۔ شاپنگ میں بہت زیادہ ٹائم لگ گیا۔ میں گھر پہنچی تو امی مجھ سے ناراض ہونے لگیں کہ تم کیوں اتنا زیادہ وقت لگا کے آئی ہو۔ میں نے ان سے یہ نہیں کہا کہ میں پارلر بھی جاؤں گی اور وہاں پہ مساج بھی کراؤں گی۔ میں نے ان سے کہا تھا کہ امی میں پارلر گئی تھی، مجھے فیشیل کروانا تھا، اس لیے ٹائم لگ گیا۔ میں نے امی سے مساج کا نہیں کہا تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ اگر میں کسی سے مساج کا کہوں گی تو میرا مذاق بنائیں گے کہ مجھے ایک لڑکی نے مساج کیا، اور پھر بھی مجھے اتنا زیادہ سکون ملا ہے۔ مجھے لگ رہا تھا کہ میں ہی عجیب سوچ رہی ہوں، اس لیے میں نے کسی سے اس بات کا ذکر نہیں کیا تھا۔ حالانکہ راستے میں راحیلہ کی کال بھی آئی تھی، میری بہت اچھی دوست تھی۔ میں اس سے ہر بات شیئر کیا کرتی تھی، لیکن اس بار میں نے یہ بات اس سے بھی چھپا لی اور اب امی کو بھی نہیں بتائی تھی۔ اور پھر آخر کار میں راحیلہ کے لیے کی گئی شاپنگ کا سامان لے کے اپنے کمرے میں پہنچ گئی۔ میں نے وہ سارا سامان ایک طرف رکھا اور بیڈ پہ دراز ہو گئی۔ میں بہت زیادہ تھک چکی تھی اور مساج کروانے کے بعد اتنا سکون مل رہا تھا، دل چاہ رہا تھا کہ بس سو جاؤں۔ نہ جانے اس لڑکی کے ہاتھوں میں ایسا کون سا جادو تھا، اس سے تو مجھے اپنا گرویدہ بنا لیا۔ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر ہو کیا رہا ہے، لیکن جو بھی ہو رہا تھا، جیسا بھی ہو رہا تھا، مجھے اچھا محسوس ہو رہا تھا۔ بڑی جلدی مجھے نیند آ گئی۔ جب میری آنکھ کھلی تو رات کے 9 بج رہے تھے۔ بھوک بھی لگ رہی تھی تو میں نے سوچا کہ خود ہی جا کے کچن سے کھانا لے آتی ہوں۔ میں نے اپنے کمرے سے نکل کے نیچے آ رہی تھی۔ ہر طرف اندھیرا تھا۔ میں نے موبائل ہاتھ میں پکڑا تھا جس کی روشنی سے مجھے راستہ دکھائی دے رہا تھا۔ اور پھر ڈرائنگ روم میں پہنچ کے میں نے ڈرائنگ روم کی لائٹس آن کر دی۔ اس سے پہلے کہ میں کچن کی طرف جاتی اچانک سے میں نے دیکھا کہ کوئی ڈرائنگ روم کے اندر داخل ہو رہا ہے تو میں بہت زیادہ گھبرا گئی۔ اسی وقت ہی میری چیخ نکل گئی۔ اس سے پہلے کہ میں بے ہوش ہوتی اچانک سے بھیا نے آواز دی کہ سندس ہم ہیں۔ بھیا بھابھی آ گئے تھے۔ ان کی آواز سن کے میں دوڑ کے ان کی طرف پہنچ گئی۔ دراصل میں نے آدھی لائٹس آن کی تھی، ڈرائنگ روم کے دروازے کے پاس والی لائٹ آن نہیں کی تھی، اور جب وہ اندر آئے تو مجھے دکھائی نہیں دیا کہ آخر اندر کون آیا۔ میں نے تو سمجھا کہ کوئی چور وغیرہ آ رہا ہے۔ میں بھیا بھابھی کے پاس آ گئی تھی۔ بھیا بھابھی سے ملنے کے بعد ہم ڈرائنگ روم میں بیٹھ گئے۔ ویسے بھی رات بہت زیادہ تو نہیں ہوئی تھی، بس امی ابو ہی جلدی سو گئے تھے اور میں تو ابھی بھی سو کے اٹھی تھی۔ وہ بہت زیادہ خوش دکھائی دے رہے تھے۔ بھابھی بھیا سے چپک کے بیٹھی تھی اور ان سے کہہ رہی تھی کہ اسے بتائے نا کہ ہمیں کتنا مزہ آیا۔ بھابھی کی اس طرح کی باتوں سے مجھے الجھن ہو رہی تھی۔ دل چاہ رہا تھا کہ ابھی اس لڑکی کے پاس پہنچ جاؤں اور اس سے کہوں کہ وہ میرا پھر سے مساج کر دے، کیونکہ اور کچھ تو مجھے میسر نہیں تھا۔ بھیا بھابھی کے ساتھ باتیں کرنے کے بعد میں کچن میں آ گئی۔ وہ لوگ اپنے کمرے میں چلے گئے۔ انہوں نے ہمیں سرپرائز دینا تھا، لیکن مجھے اٹھا ہوا پا کے ان کا سارا سرپرائز وہیں پہ خراب ہو گیا۔ میں کچن میں آئی اور فریج سے فروزن آئٹم نکال کے انہیں پلیٹ میں رکھا اور پھر اوون میں رکھ دیا۔ پھر 10 منٹ کے اندر ہی سب کچھ گرم کر کے اپنے کمرے میں پہنچ گئی۔ میں ساتھ میں کافی بھی بنا لائی تھی۔ میں جانتی تھی کہ اب مجھے نیند تو نہیں آئے گی، میں اتنا زیادہ سو چکی تھی۔ میں نے لیپ ٹاپ پہ بھیا بھابھی کی شادی کی مووی لگا لی اور ساتھ میں کھانا بھی کھا رہی تھی۔ کافی کو میں نے پلیٹ کے ساتھ کور کر کے رکھ دیا اور پھر کھانا کھانے کے بعد میں کافی پینے لگی۔ رات کے 12 بجے تک میں اکیلی ہی پارٹی کرتی رہی اور پھر میں سب سامان سمیٹ کے دوبارہ سے سو گئی۔ نیند تو نہیں آ رہی تھی، لیکن سونا تو تھا۔ آخر میں ساری رات کہاں جاتی۔ مجھے خود پہ غصہ بھی آ رہا تھا اور مجھے پارلر سے واپسی پہ سونا نہیں چاہیے تھا۔ اگر میں اس وقت جاگ لیتی تو اب مجھے سکون کی نیند آتی، لیکن اس وقت تو میں نیند سے بے ہوش ہو رہی تھی۔
ना जाने उसके मसाज में ऐसा कौन सा नशा था कि बड़ी जल्दी ही मुझे नींद आ गई। और फिर यही सब सोचते सोचते थोड़ी देर बाद मुझे फिर से नींद आ गई। सुबह मेरी आँख खुली तो 10 बज रहे थे। मुझे खुद पे बड़ा गुस्सा आया। मैं जल्दी जल्दी तैयार होकर नीचे पहुँची। मैंने राहीला के लिए लिया गया सारा सामान भी उठा लिया। अम्मी कह रही थी कि नाश्ता करके जाओ, लेकिन मैंने उनसे कहा नहीं, अगर मुझे ज़रा भी देर हुई तो वो मुझसे नाराज़ हो जाएगी और मैं उसे नाराज़ नहीं करना चाहती। मैंने उसे कहा था मैं 10 बजे तक उसके घर आ जाऊँगी और अब 10:30 तक मैं अपने घर पे खड़ी थी। फिर मैं गाड़ी में बैठ के 15 मिनट के अंदर ही उसके घर पहुँच गई। वो और उसकी अम्मी कामों में लगे थे। मुलाज़िमा भी उनके साथ थी, लेकिन राहीला को पसंद नहीं था कि वो मुलाज़िमा से अपने ख़ास इवेंट के लिए कोई तैयारियाँ करवाए। इसलिए वो खुद लगी हुई थी। मुझे देख के वो दोनों बहुत ज़्यादा खुश हो गईं। मैंने वो सारा सामान उसे थमाया तो वो हँसने लगी और कहने लगी, "ये क्या? केक कटिंग से पहले ही तुमने मुझे मेरा गिफ्ट दे दिया?" तो मैंने उससे कहा, "हाँ, मेरी मजबूरी है। मैं चाहती हूँ तुम यही ड्रेस अपनी बर्थडे पे पहनो।" तो वो मुस्कुराते हुए मेरे गले से लग गई। वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त थी और आज तो वैसे भी मुझे फ्रेश फीलिंग आ रही थी और ये सब मसाज की वजह से ही था। इसलिए मैंने सोच लिया कि 1-2 दिन बाद मैं दोबारा से वहीं पे मसाज करवाने के लिए जाऊँगी। अगर उस मसाज से मुझे इतना सुकून मिल रहा था तो वो सुकून मैं हर रोज़ लेना चाहती थी। फिर मैंने वहीं पे ही नाश्ता किया। राहीला और मैंने मिलकर नाश्ता किया था। वो मेरा ही इंतज़ार कर रही थी। उसके शेफ़ ने नाश्ते में बड़े अच्छे-अच्छे खाने बनाए थे। नाश्ता बहुत ज़्यादा हेवी था और मैंने डट के नाश्ता किया। इसके बाद हम कामों में लग गए और फिर 4 बजे मैं थक-हार के गाड़ी में वापस घर आ गई। 7 बजे बर्थडे पे जाना था। मैं 3 घंटे पहले आई थी। आते साथ ही मैं कमर सीधी करने के लिए बेड पे दराज़ हो गई। लेकिन मैं सोई नहीं थी। मैं जानती थी कि अगर मैं सो गई तो फिर मैंने 8-9 बजे उठना है। अगर ऐसा होता तो फिर राहीला मेरी जान ले लेती। मैं मछली की तरह तड़प रही थी। दिल चाह रहा था कि पॉलर चली जाऊँ, लेकिन अभी पॉलर जाने का वक़्त नहीं था और ना ही ज़रूरत। इसलिए मैं थोड़ा बहुत रेस्ट करके चाय पीने के लिए नीचे पहुँच गई। मैंने मुलाज़िमा से कहा कि चाय मैं खुद बना लेती हूँ, तुम जाके मेरे कपड़े प्रेस कर दो। मैं अभी-अभी अलमारी से कपड़े बेड पे निकाल के आई थी। फिर मुलाज़िमा ने उन्हें प्रेस भी कर दिया और मैं चाय वग़ैरह पीने के बाद ऊपर आ गई। कपड़े उठा के फ़ौरन ही बाथरूम में घुस गई और फिर 15 मिनट के अंदर ही नहा धो के बाहर निकल आई। अब मैं ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी बालों को खुश्क कर रही थी। मेरे चेहरे पे अजीब-सी मुस्कुराहट और चमक थी। मैं ज़्यादा मेकअप नहीं करती थी और वैसे भी फेशियल वगैरह करवाया था, तो मेकअप की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं थी। मैंने फिर भी हल्का-फुल्का मेकअप किया, गुलाबी रंग की लिपस्टिक लगाई क्योंकि फ्रॉक भी गुलाबी रंग का था और इसके बाद अच्छे से तैयार होकर पर्स उठा के नीचे पहुँच गई। मुझे देख के अम्मी मेरी नज़र उतारने लगीं और कहने लगी, "तुम तो बहुत अच्छी लग रही हो।" अम्मी और भाभी ड्राइंग रूम में बैठी शाम की चाय पी रही थीं। भाभी ने मुझसे कहा कि अगर वहाँ पे किसी लड़के ने नज़र भर के तुम्हें देख लिया, तो फिर तो वो तुम पे फ़िदा हो जाएगा। वो मुझे छेड़ते हुए बोल रही थीं और मुझे उनका ये छेड़ना अच्छा भी लगा था। और फिर मैं उन्हें खुदा हाफ़िज़ कहने के बाद बाहर निकल आई। अम्मी ने कहा था कि मुझे आते हुए रात हो जाएगी, इसलिए मैं अकेली ना जाऊँ बल्कि ड्राइवर को साथ ले जाऊँ। मैं ले जाना तो नहीं चाहती थी, लेकिन मुझे अंकल को साथ लेना ही पड़ा। मैं गाड़ी की पिछली सीट पे बैठी मोबाइल पे राहीला से बात कर रही थी। वो नाराज़ हो रही थी कि मैं अभी तक पहुँची क्यों नहीं। मैंने उससे कहा, बस मैं तुम्हारे घर के करीब ही हूँ, और आखिरकार मैं उसके घर पहुँच गई। मैं वहाँ पे पहुँची तो बहुत ज़्यादा लड़कियाँ आई हुई थीं। ज़्यादातर उनकी फ़ैमिली की थीं। फ्रेंड्स ने अभी आना था। फ्रेंड्स में सबसे पहले मैं ही आई थी और वो बिला वजह ही मोबाइल पे मुझसे कह रही थी कि सब लोग आ चुके हैं सिवाय मेरे। और फिर पार्टी शुरू हो गई। आहिस्ता-आहिस्ता सभी लड़कियाँ आ गईं। कुछ उसकी कॉलेज फ्रेंड्स थीं तो कुछ यूनिवर्सिटी की। उसने अपनी पिछली फ्रेंड्स को भी याद किया था। हालाँकि मैंने अपनी सारी फ्रेंड्स को भुला दिया था। सिर्फ़ राहीला के साथ ही मेरा राब्ता था, लेकिन उसने अपनी तमाम फ्रेंड्स को बुलाया था जो शुरू से उसके साथ पढ़ती आई थीं। वैसे भी वो एक खुश इख़लाक़ लड़की थी, हमेशा हर किसी के साथ इख़लाक़ से बात करती थी, इसीलिए उसकी दोस्तें मुझसे कहीं ज़्यादा थीं, लेकिन मैं ही उसकी ख़ास दोस्त थी। हम दोनों दोस्ती के मामले में बिल्कुल भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते थे। लेकिन अब मेरी तवज्जो उससे हट के मरियम की तरफ जा रही थी, जिससे मैं सिर्फ़ एक मर्तबा मिली और उसने मेरा ऐसा मसाज किया कि मैं उसकी दीवानी हो गई। फिर आखिरकार रात के 11:30 बजे बर्थडे का फ़ंक्शन अपने इख्तिताम को पहुंच गया। राहीला ने मेरा दिया हुआ ब्लैक कलर का फैंसी ड्रेस पहना और साथ में ज्वेलरी भी वही पहनी। मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था।
लड़कियां भी उससे पूछ रही थीं कि ये ड्रेस कहाँ से लिया, तो उसने उनसे कहा कि मेरी दोस्त ने मुझे गिफ्ट किया है। तो लड़कियां कहने लगीं कि तुम्हारी दोस्त की पसंद बड़ी ही अच्छी है। सब लोग मेरी चीज़ की तारीफ़ कर रहे थे। मुझे अच्छा लग रहा था, इसलिए तो मैंने ड्रेस ख़रीद के राहीला को दिया। उसे पैसों की कोई कमी नहीं थी, लेकिन मैं जानती थी कि उसे फ़ैशन की सेंस नहीं है। इसीलिए ही मैंने वो ड्रेस ख़रीद के उसे दिया, ताकि वो अपनी बर्थडे के दिन सबसे अच्छी लगे। और वाक़ई में वो सबसे अच्छी लग रही थी। फिर आखिरकार 12 बजे के करीब मैं घर पहुंच गई। मुझे बहुत ज़्यादा थकावट हो रही थी। दिल चाह रहा था कि उड़ के उस पार्लर में चली जाऊं। अगर दिन होता तो शायद चली भी जाती, लेकिन अब मुझे सुबह का इंतज़ार था। सुबह यूनिवर्सिटी भी जाना था, लेकिन मैंने सोचा कि मैं कल छुट्टी करके पार्लर जाऊंगी। और फिर आखिरकार अगला दिन भी आ गया। मैं पार्लर पहुंच चुकी थी। मैंने मोबाइल पे ही अपनी बुकिंग करवा ली, जो दिन 12 बजे की थी, लेकिन मैं 11:30 बजे पहुंच गई। मुझे मरियम कहीं पे भी दिखाई ना थी। मैंने एक लड़की से पूछा तो वो कहने लगी कि उसके घर पे कोई मसला था, इसलिए कॉल करके कहा है कि वो 2 बजे के बाद आएगी। उस लड़की की बात सुन के मेरे अरमानों पे पानी फिर गया। मैं तो स्पेशल उसी से मसाज कराने आई थी, और अब वो लड़की कह रही थी कि अगर मुझे उससे मसाज कराना है तो मुझे 2 बजे तक इंतज़ार करना पड़ेगा। मैं क्या करती? आखिर मुझे इंतज़ार करना ही पड़ा। वो 2 बजे आ गई। मुझे देख के मुस्कुराते हुए बोली, ये क्या? आप तो आज ही आ गई। 1 दिन पहले ही तो आपने सब कुछ करवाया था। वो मुस्कुराते हुए कह रही थी। उसकी निगाहें मुझे अपने जिस्म पे महसूस हो रही थीं, और फिर वो मुझे उसी कमरे में ले गई। आज भी वहाँ पर कोई नहीं था। मैंने भी उससे नहीं पूछा कि दूसरे लोग कहाँ हैं। शायद मसाज अलग-अलग किया जाता था। उसने मुझसे कहा, मुझे क्या करवाना है? तो मैंने उससे कहा, ये भी कोई पूछने वाली बात है? तुम जानती तो हो कि मुझे क्या करवाना है। मेरी बात पे वो मुस्कुराते हुए बोली कि ठीक है, मैं आधे घंटे वाला मसाज आपके लिए सिलेक्ट कर देती हूँ। और फिर वो मसाज करना शुरू हो गई। मैंने और कुछ नहीं करवाना था। ना ही मैंने फेशियल करवाना था और ना ही कुछ और। मैंने सिर्फ़ और सिर्फ़ मसाज कराना था, जिसके लिए मैं इतनी तड़प के आई थी। उसने मसाज करना शुरू कर दिया, और उसने अपनी उँगलियों पे ऑयल लगाया और अब मेरे जिस्म पे अपने हाथ फेर रही थी। आज भी मैंने कपड़े पहन रखे थे। ये फुल बॉडी मसाज नहीं था, सिर्फ़ कंधों और गर्दन का ही मसाज था। मगर फिर भी वो थोड़ी नीचे चली जाती थी, इसलिए मुझे ज़्यादा सुकून मिल जाता। आज भी उसने पहले की तरह अपने जादुई हाथों से मेरा मसाज किया, और वो भी ज़्यादा टाइम के लिए। आखिरी 5 मिनट में मेरा दिल चाह रहा था कि उससे कहूँ कि रुके नहीं, बस कर दी जाए। लेकिन मैं जानती थी वो यही कहेगी, आपका टाइम ख़त्म हो चुका है। मैंने पूरा आधा घंटा मसाज करवाया। इसके बाद मुझ पे गशी तारी होने लगी। दिल चाह रहा था कि यहीं पे सो जाऊँ, लेकिन मुझे वापस आना ही पड़ा। वक्त गुजरता जा रहा था। मैं हफ्ते में 2 बार मसाज करवाने के लिए ज़रूर जाती थी। मुझे वहाँ से मसाज कराते हुए 1.5 माह का अरसा हो गया। आज इतवार का दिन था, और मैं मसाज करवाने के बाद वहीं पे बैठी थी। मैं अभी वहीं पे मेरे पास दूसरी कुर्सी पे बैठी थी। फिर उसने मुझसे कहा कि अगर आपका दिल कर रहा है तो मैं घर पे भी सर्विस दे सकती हूँ। लेकिन इसके लिए मैं पार्लर की तरफ से नहीं आऊँगी, बल्कि मैं अपने घर से आऊँगी, और उसके पैसे भी ज़्यादा होंगे। उससे तो मेरे दिल की बात की। मैं तो हर रोज़ ही करवाना चाहती थी, लेकिन मुझे आने में मुश्किल होती थी। अब वो कह रही थी कि वो सर्विस देने के लिए मेरे घर पे भी आ सकती है, तो मुझे और क्या चाहिए था। मैंने उससे कहा, ठीक है, तुम जितने भी पैसे कहोगी मैं दे दूँगी, तुम एक दिन छोड़ के मेरे घर आ जाना। और फिर मैं वहाँ से निकल आई। मैं उसे कह तो आई थी कि तुम कल नहीं परसों मेरे घर आना, लेकिन मुझे फ़िक्र भी हो रही थी कि जब वो मेरे घर आएगी तो अम्मी और भाभी क्या कहेंगी, कि ये क्या बात हुई कि मैंने पार्लर वाली को घर पे बुला लिया। हालाँकि कोई फ़ंक्शन भी नहीं था जिसके लिए मैंने तैयार होना था। मैं यही सोच रही थी कि अचानक मेरे दिमाग में एक आइडिया आया, तो मेरे चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई। मैंने सोच लिया कि जब वो घर पे आएगी तो मैं अम्मी और भाभी से कहूँगी कि वो मेरी दोस्त है, और फिर मैं उसे लेके कमरे में चली जाऊँगी। और वैसे भी जब मेरी दोस्तें आती थी तो अम्मी और भाभी मेरे कमरे में नहीं आती थी। मैं और रहीला अकेले ही बैठ के बातें करते रहते। इस बार भी मुझे यही उम्मीद थी, लेकिन मुझे झूठ ना बोलना पड़ा। जब मंगल का दिन आया तो अम्मी और भाभी का मार्केट जाने का प्लान बन गया। वो सुबह 10 बजे चली गई थी। मरियम ने 11 बजे आना था। मैंने उसे 10 बजे कॉल कर दी कि अगर तुम 11 बजे से पहले आ सकती हो तो आ जाओ। लेकिन उसने कहा, नहीं, मैं तो अभी पार्लर में हूँ, यहाँ से 11 बजे के बाद ही निकल सकती हूँ। आप बताएं 11 बजे आना है या नहीं? उसे जैसे ही ये कहा तो मेरी सांसें रुकने लगीं। मरियम, तुमने आना है, क्यों नहीं आना? मैं तो तुमसे कह रही हूँ कि अगर तुम्हारे पास वक्त है तो जल्दी आ जाओ। मैंने ये तो नहीं कहा कि अगर जल्दी नहीं आ सकती तो फिर ना आओ। मैं बहुत ज़्यादा जज्बाती हो रही थी। फिर मैंने कॉल बंद कर दी। मैं उसका इंतज़ार करने लगी।
ملازمہ گھر پہ تھی، میں نے ملازمہ سے اس کے لیے 2-3 چیزیں بھی تیار کروا لیں اور ملازمہ سے کہہ دیا کہ جیسے ہی میری دوست آئے تو تم نے سارا سامان لے کے میرے کمرے میں آ جانا ہے۔ اور پھر ایسا ہی ہوا۔ جیسے ہی مریم میرے گھر آئی تو میں اسے اپنے کمرے میں لے آئی اور پھر تھوڑی دیر کے لیے اندر ہی ملازمہ تمام سامان لے کے میرے کمرے میں آ گئی۔ گھر پہ کوئی بھی نہیں تھا سوائے ایک ملازمہ کے۔ بھیا تو ویسے بھی آفس ہوتے تھے اور ابا بھی آج صبح سویرے ہی آفس چلے گئے تھے۔ امی اور بھابھی مارکیٹ چلی گئی تھی۔ میں گھر پہ اکیلی تھی اور میرے ساتھ تھی میری وہ مسیحا جو مجھے سکون مہیا کرنے کے لیے آئی ہوئی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ تم نے بلا وجہ ہی اتنا زیادہ اہتمام کیا ہے۔ میں گھر سے ناشتہ کر کے آئی تھی، لیکن میں نے اسے کہا نہیں، تم نے یہ سب کھانا ہے تاکہ تم میں طاقت آ جائے اور تم میرا اچھے سے مساج کرو۔ اس بات پہ وہ کہا لگا کے ہنسنے لگی اور پھر تنہائی پاتے ہی اس نے میرا مساج شروع کر دیا۔ آج وہ ذرا زیادہ آگے بڑھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ مجھے اچھا تو لگ رہا تھا، لیکن میرا ضمیر مجھے ملامت کرنے لگا کہ یہ میں کیا کر رہی ہوں، میں ٹھیک نہیں کر رہی۔ میں ایک عورت سے سکون لے رہی تھی اور یہ بالکل بھی ٹھیک نہیں تھا۔ اس کے ہاتھ جیسے ہی میرے سینے تک پہنچے تو میں نے ایک جھٹکے سے اس کے ہاتھ اپنے آپ سے جدا کر دیے۔ وہ بھی میری طرح بہکنے لگی تھی۔ شاید وہ بھی میری طرح ذہنی بیماری کا شکار تھی۔ میرے اس عمل پر وہ مسکراتے ہوئے میری طرف دیکھنے لگی اور پھر آگے بڑھ کے دوبارہ سے مجھے چھونے لگی۔ وہ بھی سب کرنے کے لیے بےتاب ہو رہی تھی۔ اسی دوران مجھے پتہ لگا کہ ہم دونوں ہی ٹھیک نہیں کر رہے۔ وہ بھی میری طرح بہک گئی اور میں بھی بھیا بھابھی کو دیکھ دیکھ کے اتنی پاگل ہو گئی ہوں کہ مجھے یہ سب ایک لڑکی سے کروانا پڑ رہا ہے۔ وہ آگے بڑھنے لگی تو میں نے اسے پھر سے روک دیا۔ بس مریم، مجھے مساج نہیں کروانا، تم یہاں سے جا سکتی ہو۔ اب پلیز آئندہ یہاں پہ مت آنا۔ مجھے تھوڑی دیر پہلے اس سے کہہ رہی تھی کہ تم ایک دن چھوڑ کے میرے گھر پہ آ جانا۔ اب میں نے اس سے کہہ دیا کہ تم نے پھر کبھی بھی نہیں آنا۔ میری بات سن کے وہ ہکا بکا کھڑی تھی اور کہہ رہی تھی کہ آخر کیا مسئلہ ہے۔ وہ مجھ سے پوچھ رہی تھی، لیکن میں نے اسے کچھ نہ بتایا اور بس اتنا ہی کہا، خدا کا واسطہ یہاں سے چلی جاؤ، مجھے مزید برباد مت کرو۔ میرا ضمیر مجھے جھنجھوڑ رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے میری بربادی ہو رہی ہے، اور واقعی میں یہ ایک بربادی ہی تھی۔ میں اپنی اقدار کو بھول رہی تھی۔ میں ایک لڑکی تھی اور میں اب ایک لڑکی سے اس طرح کا کام کروا رہی تھی کہ مجھے سکون مل جائے۔ یہ سراسر غلط تھا۔ میں نے اسے اتنا زیادہ ڈانٹ دیا کہ وہ ناراض ہو کے چلی گئی اور کہنے لگی کہ میں دوبارہ کبھی بھی مساج کرنے کے لیے نہیں آؤں گی۔ تو میں نے کہا، خدا کا واسطہ بس تم یہاں سے چلی جاؤ، آئندہ کبھی بھی مت آنا، بلکہ آئندہ مجھے اپنی شکل بھی مت دکھانا۔ وہ چلی گئی اور میں روتے ہوئے اپنے کمرے میں بیٹھی تھی۔ میں نے بیڈ کے ساتھ ٹیک لگا رکھا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہی تھی مجھے کیا ہو رہا ہے، میں اتنا زیادہ کیوں رو رہی ہوں۔ اور پھر میں نے ایک بہت بڑا فیصلہ لیا۔ اب مجھے امی اور بھابھی کے واپس آنے کا انتظار تھا۔ اور پھر جب دوپہر کو وہ واپس آئے تو میں امی کے کمرے میں پہنچ گئی اور ان سے اپنے دل کی بات کہہ دی۔ تو وہ کہنے لگی، بیٹا، میں بھی کچھ دنوں سے سوچ رہی ہوں کہ تمہاری شادی کر دینی چاہیے۔ اگر تمہیں کوئی پسند ہے تو مجھے بتا دو، اگر کوئی پسند نہیں ہے تو تمہاری عبداللہ سے شادی کرا دیتی ہوں۔ میں نے امی سے یہ نہیں کہا کہ میں شادی کرنے کے لیے مری جا رہی ہوں۔ میں نے بس ان سے یہی کہا کہ میری اکثر دوستوں کی شادی ہو گئی ہے، وہ اپنی زندگی میں آگے بڑھ گئی ہیں، تو میں بھی اپنی زندگی میں آگے بڑھنا چاہتی ہوں۔ میں نے دبے لفظوں میں کہا کہ مجھے اس چیز کا احساس اس وقت ہوا جب مریم میرا مساج کر رہی تھی۔ میں سمجھ گئی تھی کہ مجھے ایک پارٹنر کی ضرورت ہے، تو پھر کیوں میں حرام میں پڑوں۔ میں اب حلال طریقے سے ایک پارٹنر کا انتظام کر رہی تھی۔ میں نے سوچا کہ امی سے بات کرنا ہی بہتر ہے۔ چھپ چھپ کے یوں مساج کروانے سے اچھا ہے کہ بندہ منہ پہ ہی اپنی خواہش کے بارے میں کہہ دے۔ میں نے امی سے کہہ دیا تھا کہ مجھے کوئی پسند نہیں، آپ کروا دیں عبداللہ سے میری شادی۔ عبداللہ میرے ماموں کا بیٹا تھا اور ان کا گھر بھی ہمارے گھر سے قریب ہی تھا۔ پھر ایک ہفتے کے اندر اندر ہی میری عبداللہ کے ساتھ منگنی ہو گئی۔ ماموں ممانی بھی یہی چاہتے تھے اور عبداللہ بھی دل ہی دل میں مجھے پسند کرتا تھا۔ اس بات کا پتہ مجھے اس دن لگا جس دن وہ منگنی کرنے کے لیے آئے۔ سب بڑے ایک طرف بیٹھے تھے، میں اور عبداللہ دوسرے صوفے پہ بیٹھے تھے۔ منگنی کی رسم ہو چکی تھی۔ اس وقت اس نے مجھ سے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ وہ کہنے لگا، سندس تو مجھے بہت زیادہ پسند تھی۔ میں امی ابو سے کہہ رہا تھا کہ وہ پھپھو سے تمہارے رشتے کی بات کریں، لیکن شاید قسمت کو یہی منظور تھا کہ پھپھو نے ہی بات کر لی۔ میں بس جلد سے جلد تمہیں اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتا ہوں، اب مجھ سے مزید صبر نہیں ہوتا، محبت سے چور لہجے میں کہہ رہا تھا۔ منگنی کے بعد شادی کی تاریخ بھی جلدی ہی رکھی گئی۔ 2 ماہ کی بعد کی تاریخ رکھی گئی۔ یہ زیادہ جلدی تو نہیں تھا، لیکن پھر بھی ٹھیک ہی تھا، اور آخر کار یہ 2 ماہ بھی گزر گئے۔ عبداللہ اور میری شادی ہو گئی۔ واقعی میں عبداللہ مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتا تھا۔
अब मुझे किसी दूसरे की ज़रूरत नहीं थी। मेरा अपना शौहर मेरे पास था। ना ही अब मुझे किसी मसाज वाली लड़की की ज़रूरत थी और ना ही भैया भाभी से जेलस होने की ज़रूरत थी। मैं बड़ी देर से समझी थी, लेकिन फिर भी समझ गई थी कि मुझे एक पार्टनर की ज़रूरत है। मैं दूसरों को भी यही कहती हूँ कि छुप-छुप के ऐसे काम करने से बेहतर है कि बंदा अपने घर वालों से कह दे कि हमारी शादी करा दें। इसमें कोई गुनाह नहीं। लेकिन जो हम छुप-छुप के कर रहे होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा गुनाह होता है। अल्लाह ताला हर किसी को इस गुनाह से बचाए।